तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम इब्रानियों के ख़त का मुताला कर रहे हैं और आज हम छठे बाब की चौथी आयत से मुताला करेंगे। पिछली किस्त में हमने मसीह की ज़ात के हवाले से अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम इस पर किया कि उसके मुतालिक पुराने अहदनामे में क्या लिखा है, क्योंकि यहूदी ईमान की बातें नुक्ता आगाज़ की बातें हैं जिनमें पौलुस रसूल इब्रानियों से कहता है कि इसी बुनियाद को नुक्ता आगाज़ बनाएं और कमाल की तरफ बढ़ें, यानी मसीही ईमान और मसीही मुकाशफा की तरफ। लेकिन आज हम इस अहम सवाल पर गौर करेंगे और वो सवाल ये है कि क्या ईमानदार बरगश्ता होकर हलाक हो सकता है? क्या बरगश्ता होना या भटक जाना हकीकत है? क्या हकीकी ईमानदार बरगश्ता होकर हलाक हो सकता है? क्या एक ईमानदार के मुस्तकबिल में अपने मुकाम से गिरने का इम्कान है? इसी सब पर हम आज की किस्त में बात करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा, डॉक्टर फरीद ज़की, खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई। और दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका बहुत शुक्रिया। आपका आना एजाज की बात है। डॉक्टर फरीद, अब मैं छठे बाब की चौथी आयत से पढ़ना चाहूँगा। यहाँ मरकूम है, क्योंकि जिन लोगों के दिल एक बार रोशन हो गए वो आसमानी बख्शिश का मज़ा चख चुके और रूहुल कुद्स में शरीक हो गए और खुदा के उम्दा कलाम और आइंदा जहान की कुव्वतों का जायका ले चुके। अगर वो बरगश्ता हो जाएं तो उन्हें तौबा के लिए फिर नया बनाना नामुमकिन है, इसलिए कि वो खुदा के बेटे को अपनी तरफ से दोबारा मसलूब करके एलानिया जलील करते हैं। क्योंकि जो ज़मीन उस बारिश का पानी पी लेती है जो उस पर बार बार होती है, जिनकी तरफ से उसकी काश्त भी होती है, वो खुदा की तरफ से बरकत पाती है। और अगर झाड़ियाँ और ऊंट कटारे उगाती है तो नामकबूल और फरेब है कि लानती हो और उसका अंजाम जलाया जाना है। अगरचे हम ये बातें कहते हैं तो भी तुम्हारी निस्बत इनसे बेहतर और निजात वाली बातों का यकीन करते हैं। डॉक्टर फरीद, अहम सवाल जो चौथी आयत में है कि रसूल की इन अल्फाज से क्या मुराद है? क्योंकि जिन लोगों के दिल एक बार रोशन हो गए वो आसमानी बख्शिश का मजा चख चुके और अगर वो बरगश्ता हो जाएं तो उन्हें तौबा के लिए फिर नया बनाना नामुमकिन है। वो किन लोगों की बात कर रहा है? सबसे पहले तो हम यहाँ पर चौथी खबर को देखते हैं इस खत में, जो कि बरगश्तगी के खतरे के मुतल्लिक है। और अब हम समझेंगे कि बरगश्ता होने से क्या मुराद है और क्या नहीं है। जी। वो एक जमात की तारीफ से आगाज करता है जिसके पास 6 बख्शिशें हैं। शुरुआत में मैं कहूँगा कि जब आज हम इन 6 के मुतल्लिक पढ़ते हैं तो पता चलता है कि ये जाली और हकीकी दोनों के पास है। हकीकी ईमानदार जो अपने मसीह पर ईमान का और उसकी कुर्बानी के काफ़ी होने का इतराफ़ करता है, और साथ ही वो भी जो फ़क्त मसीही ईमान का इतराफ़ करता है और वो ज़मानों से यहाँ तक कि मसीह के दुनिया में मौजूदगी के अयाम में भी एतराफ़ करने वाले थे। पैरवी करने वाले और फल एक तरफ था और दूसरी तरफ लगाव था और फ़क्त ज़ुबानी कलामी ऐलान था जो कि बेफल था। जी। यहाँ पर हमारे पास 5 बातें हैं जो हकीकी और जाली दोनों में पाई जाती हैं, और मैं इन 5 का जिक्र करूंगा कि उनके दिल रोशन हुए, उन्होंने आसमानी बख्शिश का मज़ा
چکھ لیا اور انہوں نے روح القدس میں شراکت پائی اور خدا کے عمدہ کلام اور آئندہ جہان کی قوتوں کا ذائقہ لیا۔ پھر وہ کہتا ہے کہ اگر وہ برگشتہ ہو جائیں مجھے یہاں یاد دلائیے گا، میں نے اس کا مطلب بتانا ہے۔ ٹھیک ہے، ان پانچوں باتوں کا مطلب یہی ہے، جن کے دل ایک بار روشن ہو گئے ہیں، حقیقی بھی روشن ہوئے اور جعلی یا ڈھونگ کرنے والے بھی روشن ہوئے، دونوں روشن ہوئے۔ کہہ رہے ہیں کہ یہی 5 باتیں حقیقی اور جعلی دونوں جماعتوں میں حقیقی اور جعلی، صحیح۔ جو مسیحی ایمان کا اعتراف کرتے ہیں اور وہ جو صرف لفظی اعتراف کرتے ہیں۔ جی، ٹھیک ہے، میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا، مسیحت دوسری ثقافتوں سے اس طرح سے مختلف ہے کہ یہ ثقافتیں ایک شخص کو چند جملوں کو دہرانے کا کہتی ہے تاکہ وہ پیروکار بن سکے۔ بہرحال مسیحت دہرائی کا نام نہیں، مسیحت اندرونی اعتراف ہے جو ظاہر ہوتا ہے اور ایک فرق برتاؤ کے ساتھ پھل لاتا ہے۔ ایک شخص مختلف ہو جاتا ہے، ایک مختلف ایک نئی شخص مخلوق، اور قیمت ادا کرتا ہے۔ صحیح، اور دل روشن ہونے کا مطلب ہے کہ روشنی ان میں داخل ہو چکی ہے یا ان کے ذہن روشن ہو گئے ہیں جو علم اور سمجھ رکھتے ہیں۔ مثلاً مسیح ایک طرح سے اعلان کرنے آیا، یعنی شریعت سے مختلف باتوں کا اعلان۔ شریعت انسان سے کرنے کو کہتی ہے لیکن مسیح قبول کرنے کو کہتا ہے۔ دونوں میں بہت فرق ہے۔ انہوں نے آسمانی بخششوں کا مزہ چکھا۔ آسمانی بخششوں سے مراد وہ فضل ہے جو مسیح میں ظاہر ہوا، جس کے متعلق اس نے یہ کہا کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا۔ شریعت کہتی ہے کہ گناہگار کی عدالت ہو، زناکار، چور کی عدالت کی جائے، لیکن مسیح گناہگاروں کو ڈھونڈنے آیا، اور یہی آسمانی بخششیں ہیں۔ اس کا ایک اور مطلب بھی ہے کہ تمام مسیحت کو ایک بخشش مانا جاتا ہے، جس کا خلاصہ یوں ہو سکتا ہے کہ یہ خدا کی بخشش ہے۔ جی، صحیح۔ تیسری بات جس سے شاید بہت سے سوالات پیدا ہوں گے کہ وہ روح القدس میں شریک ہوئے۔ ہمیں دیکھنا ہے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ روح القدس کا مسکن ہو گئے ہیں، نہ ہی وہ کہا جو کرنتھیوں میں کہا تھا کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ جی۔ تو پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ ایک ایسے زمانے میں تھے جہاں انہوں نے روح القدس کے عجیب کاموں اور معجزات اور نشانات کو واضح طور پر دیکھا، اور انہوں نے ہزاروں جانوں کو بشارتی کلام کے وسیلے سے نجات پاتے دیکھا اور اس میں شریک ہوئے۔ انہوں نے روح القدس کو دیکھا اور سراہا، پر کوئی عمل نہ کیا جس کے ذریعے سے روح القدس ان میں سکونت کرتا۔ دیکھیں، ایک سادہ سی تشبیہ ہے۔ جی، اگر پھولوں کی ٹوکری جس کی مہک دل فریب ہو اسٹوڈیو میں لائی جائے تو ہم سب کو اس کی خوشبو آئے گی، صحیح، لیکن اگر اس کا مالک یہاں پر موجود ہے کوئی اور وہ جاتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لے جاتا ہے صحیح، تو یہ مختلف بات ہے۔ جی، ہم خوشبو لیتے ہیں، جنہوں نے روح القدس کے کاموں کی خوشبو لی یا وہ کام جو وہ کرتا تھا شریک ہوئے، لیکن انہوں نے اسے حاصل نہ کیا۔ صحیح، چوتھی بات کہ وہ خدا کے عمدہ کلام کا ذائقہ لے چکے ہیں۔ انہوں نے خدا کی وفاداری کو اس کے وعدوں میں پورا ہوتا دیکھا ہے، یعنی کہ مسیح کی آمد میں انہوں نے دیکھا ہے کہ خدا کا کلام شاندار کلام ہے۔ پانچویں بات، اور انہوں نے آئندہ جہان کی قوتوں کا ذائقہ لیا ہے۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور اسے آئندہ جہان کی قوتیں کیوں کہا گیا؟ کیونکہ یہ قوتیں 1000 سالہ بادشاہت میں کثرت سے ظاہر ہوں گی، اور مسیحت کی شروعات میں اس کے نمونے ظاہر جی، ہوئے۔ پہلی صدی میں بہت سے معجزات ہو رہے تھے، بیمار شفا پا رہے تھے، اور نشانات اور عجائبات ہو رہے تھے۔ انہوں نے سب دیکھا۔ پانچویں بات، جی ہاں، اگر وہ برگشتہ ہو جائیں، برگشتہ ہو جائیں۔ برگشتہ ہونے سے کیا ٹھیک ہے، لیکن اس سے پہلے ہم برگشتہ ہونے کی بات کریں، کیا بائبل میں اس کی کوئی مثال موجود ہے؟ اگر ہم یہودا کی بات کریں، وہ تمام راہ اس کے ساتھ چلا، لیکن اس کا دکھاوے والا چہرہ اتر گیا، یعنی مسیح نے اسے کبھی فریب نہیں کھایا، اور شاگردوں کو بعد میں سمجھ آیا کہ وہ کیا تھا۔ شمعون کی مثال کے متعلق بتائیے۔ شمعون جادوگر، بائبل کہتی ہے کہ وہ اس کو جانتا تھا کہ وہ بپتسمہ یافتہ ہے، اور وہ فلپس کے ساتھ ہی رہا، پر دل میں لالچ تھا۔ پترس نے اس سے کہا، کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ تو پد کسی کڑواہٹ اور ناراستی کے بند میں گرفتار ہے۔ وہ ایک ہی راہ پر چل رہا تھا، اور یہاں پر لفظ برگشتہ کا مطلب ٹھوکر کھانا نہیں ہے، یعنی کوئی شخص جو گناہ میں ہے، بلکہ یونانی میں اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا شخص جو کہ 10ویں مالے سے نیچے گرا۔ اس کا مطلب ہے کہ بلندی سے بہت پستی پر
गिरना है यानी और बरक्स। यही नहीं बल्कि मैं कहूंगा कि मसीह को भी छोड़ देना है और मुकम्मल तौर पर यहूदियत में वापस लौट जाना है, क्योंकि मसीहत एक मुकाशफा के साथ आई है जो यहूदियत से ज्यादा अफजल और मुमताज है। ठीक है। वो बरगश्ता हो जाएं। और फिर वो एक काबिल गौर बात कहता है कि उन्हें फिर तौबा के लिए नया बनाना नामुमकिन है। आज अगर एक ईमानदार गुनाह करता है तो वो तौबा कर लेता है और कबूल किया जाएगा, और अगर एक ईमानदार एक से ज्यादा दफा तौबा करे और वापस खुदा के पास आ जाए, देखें जब तक वो दिल से आकर खुदावंद के पास ये नहीं कहता कि बहुत हो गया, अब मैं बस तेरा होना चाहता हूं, तो क्या उसे कबूल किया जाएगा? कबूल किया जाएगा। जी हाँ, लेकिन उन्हें तौबा के लिए नया बनाना नामुमकिन है, लेकिन वो फिर से बनाता है, क्योंकि इसलिए कि वो खुदा के बेटे को अपनी तरफ से मसलूब करके इलानिया जलील करते हैं। जब वो वापस लौटे, उनसे पूछा गया तुमने मसीहत को क्यों छोड़ा? उन्होंने कहा यहूदियत हमारे बाप दादा का मजहब है। अच्छा, अब मसीह के मुतालिक तुम्हारा क्या ख्याल है जो मसलूब हुआ? जी, वो इसी लायक था, क्योंकि उसने दावा किया, उसने कुफर बका, लिहाजा वो अपने बाप दादा के गुनाहों का इतराफ करता है कि वो मसलूब होने के लायक था। गोया वो अपने बाप दादा के साथ मौजूद थे जिस रोज मसीह को मसलूब किया गया, और गोया उन्होंने कहा कि इसे सलीब दो। जी, अपने नुकसान के लिए। उनके लौट आने का मतलब ये है कि देखें, यहाँ पर बात एक शख्स को इलानिया जलील करने की है। वो मसीह को इलानिया जलील करते हैं और इसीलिए उन्हें फिर तौबा के लिए नया ना बनाया जाएगा, और ये सच है। लेकिन हम फिर से बता दें कि बरगश्ता होने का जिक्र उसने उस जमात के हवाले से किया जो जाली जमात है, लेकिन हकीकी ईमानदार जो खुदा से नए सिरे से पैदा हुए कभी बरगश्ता नहीं हो सकते, नहीं, और वो कभी खोएंगे नहीं। बाइबल के अल्फाज का उन्हें तौबा के लिए नया बनाना नामुमकिन है, उनके लिए नहीं है, वो बरगश्ता ना होंगे। जी हाँ, मैं उन तमाम लोगों की हौसला अफजाई करना चाहूंगा जो हमें देख रहे हैं कि वापसी का दरवाजा, तौबा का दरवाजा और माफी का दरवाजा आपकी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक खुला है। ये बातें आपके लिए नहीं हैं। ये बातें मसीह को छोड़ने वालों और मसीही ईमान से फिरने वालों का हाल है, यानी कि वो सब लोग जो जानते बूझते और इल्म रखते हुए ये सब करते हैं। यानी कि ऐसा शख्स जो कहता है कि मुझे मसीह नहीं चाहिए, मैं उनके पास जाना चाहता हूँ जिन्होंने उसकी तहकीर की, और मेरे लिए यही इसका इतराफ है, सही, अपनी मर्जी से। लेकिन इससे साबित होता है कि वो शुरुआत ही से सच्चा और हकीकी ईमानदार ना था। यूहन्ना कहता है वो निकले तो हम ही में से, मगर हम में से थे नहीं। अगर हम में से होते तो हमारे साथ रहते। अगर हमारे नाजरीन प्रोग्राम के फौरन बाद अपने टेलीविजन का चैनल जो है वो बदल लेते हैं, तो वो एक ऐसे शख्स को एक दूसरे मजहबी चैनल पर ये कहते पाएंगे कि मैं मसीही था, मैं मजहबी रहनुमा था, वगैरह वगैरह। लेकिन अब मैं नहीं मानता कि मसीह खुदावंद है जो जिस्म में जाहिर हुआ, ना वो मजहबी है, ना ही कफ़ारा है, वगैरह वगैरह। तो घबराएं मत कि वो बरगश्ता हो गया है, कि वो ईमानदार था। नहीं, वो ईमानदार या नया मखलूक पहले से ही ना था। जी हाँ, देखें, वो मसीही घराने में पैदा तो हुआ, लेकिन उसका ईमान से कोई ताल्लुक नहीं। मसीहत ऐसे लोगों से भरी पड़ी है। सही, शुक्रिया। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में मजीद आगे बढ़ेंगे। अजीज नाजरीन, तसव्वुर कीजिए कि मसीह की मसलूबियत से पहले यहूदियों की जमात है जिन्होंने हैकल में जाकर खुदा के हुक्म के मुताबिक कुर्बानियां गुजरानी। अब उनके मसीह पर ईमान लाने के बाद ऐसा करना गलत है। क्यों? क्योंकि मसीह वो कुर्बानी है जो सबके लिए एक बार गुजरानी गई। अगर आप आज कुर्बानी गुजरानते हैं तो ये इस ज़रूरत का इजहार है कि कोई आपके गुनाह उठा ले। आपके बर्ताव से जाहिर है कि आप शख्सी तौर पर मसीह की मौत, कफ़ारे और निजात पर यकीन नहीं रखते। क्योंकि आपने तस्दीक की है कि ईमानदार हलाक नहीं होता, तो बाइबल में इसकी क्या जमानत है जो जाहिर करती है कि ईमानदार हलाक नहीं होता? क्या खुदा के कलाम में कोई जमानत है जो साबित करे कि हकीकी ईमानदार जो नए सिरे से पैदा हो हलाक नहीं होता? इस पर क्या कहेंगे? देखें भाई, मैं कहना चाहूंगा कि बाइबल इलाही जमानतों और वादों से भरी है जो ये बताते हैं कि ईमानदार हलाक नहीं होता। लेकिन भाई आयात, शुरुआत में मैं ये कहना चाहूंगा कि ईमानदार के साथ क्या होने का इम्कान है और
एक हकीकी ईमानदार के साथ क्या होना नामुमकिन है? बताइए। एक हकीकी ईमानदार के दिल में बहुत से शकूक हो सकते हैं, लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि उसका ईमान जाता रहे। यहाँ पतरस की मिसाल काफ़ी है, जिसने 3 बार मसीह का इनकार किया, जबकि मसीह ने उसे पहले ही कह दिया था, शमाउन, मैंने तेरे लिए दुआ की कि तेरा ईमान जाता ना रहे। तेरा ईमान। सो मसीह जो शफायत करता है, एक ईमानदार के लिए पहली जमानत है जो हलाक नहीं हो सकता। और मैं कहूँगा कि मुझे बड़ी खुशी है कि जमानतें मेरे दिल में नहीं बल्कि उसकी ज़ात में हैं। मैं तब्दील हो सकता हूँ। दूसरी बात, मैं ये भी कहूँगा कि एक हकीकी ईमानदार गुनाह में गिर सकता है, बल्कि कई बार गिर सकता है, लेकिन ये मुमकिन नहीं कि वो उसी में पड़ा रहे। वो उसमें क्यों नहीं रह सकता? क्योंकि खुदा ने उसे नई फितरत दी है। ये ऐसी फितरत है जो गुनाह से मुकाबला करती है। हो सकता है कि वो गिरे और उठे, और वो फिर गिरे और उठे, लेकिन उसमें पड़ा ना रहे। इसकी वजह उसकी नई फितरत और रूहुल कुद्स है। ये वो तर्ज जिंदगी ये या आम तर्ज असूल जिंदगी नहीं है। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें जिंदगी गुजारें। तीसरी बात कि एक ईमानदार को मौत तक तादीब की जा सकती है, लेकिन वो हलाक ना होगा, यानी वो इस जिंदगी में मौत तक तादीब के साए में रह सकता है, जैसा कि करंथस के ईमानदारों के साथ हुआ। इसी सबब से तुम में बहुत तेरे कमजोर और बीमार और बहुत से सो भी गए, लेकिन खुदा हमको सजा देकर तरबियत करता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरिम ना ठहरें। तो मेरा ख्याल है कि अब बातें वाज़े हो रही हैं। सो मसीह का शिफायत करना, रूहुल कुद्स का सुकूनत करना और बाप के वादे उसका तरबियत के लिए सजा देना जमानत है कि ईमानदार हलाक ना होगा। मसीह ने यूहन्ना 10 में कहा कि ईमानदार भेड़ें हैं और वो चरवाहा है, और उसकी भेड़ें उसके हाथ में हैं, और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन न लेगा। मैं उन्हें हमेशा की जिंदगी देता हूं और वो कभी हलाक ना होंगे। भाई फरीद इस बात के सिलसिले में वो 8वीं आयत में हमें एक मिसाल देता है। वो कहता है, क्योंकि जो जमीन उस बारिश का पानी पी लेती है जो उस पर बार बार होती है, और उनके लिए कारामद सब्जी पैदा करती है जिनकी तरफ से उसकी काश्त भी होती है, वो खुदा की तरफ से बरकत पाती है। अगर झाड़ियां और ऊंट कटारे उगाती है तो नामकबूल फरेब है कि लानती हो और उसका अंजाम जलाया जाना है। ये मिसाल हमारे मौजू पर सादिक कैसे आती है? उसने कहा कि तुम 2 जमायतें हो। बहरहाल मैं हकीकी और जाली में फर्क नहीं कर सकता। बारिश का पानी तुम सब पर पड़ता है, सो तुम में किस किस्म का फल आता है जिसे मैं देख सकता हूँ, और फिर अगले हिस्से में हमें अच्छे जमीनी फल के मुत्तलिक वाज़े तौर पर बताता है जो अच्छी फसल पैदा करती है, और वह हमें सबूत के मुतालिक बताता है। लेकिन अगर जमीन अच्छी फसल पैदा नहीं करती तो तुम उनमें से हो जो इतराफ करते हैं कि हमने बारिश का पानी हासिल किया, लेकिन अफसोस फल पैदा नहीं हुआ, जो कि एक अच्छे ईमान का सबूत है। जब उसने ये मिसाल दी, वो कहना चाहता था कि दोनों में से एक बात मुमकिन है। जमीन या तो अच्छी फसल पैदा कर सकती है जिनकी तरफ से उसकी काश्त भी होती है, लेकिन एक ऐसी जमात भी है जो कांटे और ऊंट कटारे उगाती है और उसका अंजाम जलाया जाना है। वो 2 जमातों को पेश कर रहा है, जैसा कि उसने खुदा की तलवार से तशबीह दी। वाज़ेह कि खत की शुरुआत यहीं से है। वो इब्रानियों से कहता आया है कि 2 गिरोह हैं। वो ये नहीं कह रहा कि एक गिरोह है जो हलाक हो सकता है। डॉक्टर फरीद, मैं चाहूंगा कि आप 9वीं आयत के मुतालिक हमें बताएं। वो कहता है, ए अजीजो, अगर हम ये बातें कहते हैं तो भी तुम्हारी निस्बत इनसे बेहतर बातों को यकीन करते हैं, यानी वो बातें जिनका ताल्लुक निजात से है। ये बेहतर बातें कौन सी हैं? अगर आप तर्ज़े तहरीर पर गौर करें तो मैं 9वीं का 4थी आयत से मुआजना करूंगा। 4थी आयत है कि जिनके दिल एक बार रोशन हो गए वो उनकी बात ज़मीरुल गायब में करता है। सही। 9वीं आयत में वो ईमानदारों की बात करता है और हौसला अफजाई करता है। वो यहाँ हौसला अफजाई करता है और खबरदारी बंद करता है और उन्हें तसल्ली और हौसला देने लगता है। वो कहता है, लेकिन अजीजो, मुझे यकीन है कि तुमने निजात पाई है और निजात के फल तुम में जाहिर हुए हैं। और फिर वो 2 बातों का जिक्र करता और 10वीं आयत में कहता है, इसलिए कि खुदा बेइंसाफ नहीं जो तुम्हारे काम को भूल जाए। तुमने ईमान से काम किया है, और दूसरी बात कि तुम्हारी मोहब्बत को जो तुमने उसके नाम के वास्ते जाहिर की। खुदाम के लिए तुम्हारी मोहब्बत में मुशक्कत है, और ये मुशक्कत खुदावंद की मोहब्बत में जाहिर होती है। तीसरी बात के तुमने मुकद्दसों की खिदमत की और कर रहे हो। ठीक है। मतलब तसलसल है। ठीक है, ये वो लोग हैं।
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایمان سے مشقت کی اور اب پھل لا رہے ہیں۔ واضح طور پر جب اس نے محبت کی بات کی اس نے کہا کیونکہ خدا بے انصاف نہیں جو تمہارے کام اور اس محبت کو بھول جائے جو تم نے اس کے نام کے واسطے ظاہر کی۔ مشقت والی محبت ایک ایسا لفظ ہے جس کا تصور بہت وسیع ہے اور لوگ اس کا غلط استعمال اور اس کو غلط سمجھتے ہیں۔ مشقت والی محبت کے متعلق بتائیں جو محض باتیں کرنے سے مختلف ہے۔ جو محبت مشقت نہیں کرتی وہ صرف صحیح۔ ظاہری ہے۔ محبت کی بہت ساری باتیں لیکن کوئی ثبوت نہیں۔ اے بچوں، ہم کلام اور زبان ہی سے نہیں بلکہ کام اور سچائی کے ذریعے سے بھی محبت کرتے ہیں۔ آپ کے لیے میری محبت اس کوشش سے ظاہر ہوگی جب میں آپ کے لیے کوئی تحفہ لاؤں گا، لیکن فقط باتیں تو صرف نعرہ بازی ہیں اور دنیا اسی محبت سے بھری پڑی ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کام کرنے والی محبت کے متعلق کہتا ہے جو تم نے اس کے نام کے واسطے ظاہر کی۔ چونکہ محبت خدا ان کے نام کے واسطے ہے، جیسا کہ وہ کہتا ہے، مجھے توقع تھی کہ وہ کچھ ایسا کہے گا کہ تم نے اس کے نام کی خدمت کی، اس کے نام کی منادی کی، اس کے لیے کچھ کیا، لیکن وہ کہتا ہے کہ تم نے مقدسوں کی خدمت کی اور کر رہے ہو۔ مقدسوں کی خدمت میں آپ کیا دیکھتے ہیں جو خدا ان کے نام سے تعلق رکھتی ہے؟ جو کچھ بھی کسی شاگرد کی خدمت میں دیا جاتا ہے جو مسیح کا پیروکار ہے، مانا جاتا ہے کہ مسیح کے واسطے دیا جاتا ہے۔ ہمیں یاد ہے کہ مسیح زندوں کی عدالت میں ان سے کیا کہے گا جنہوں نے اپنے بھائیوں کی خدمت کی جو یہودیت سے نکل کر آئے۔ وہ غیر قوموں میں سے ہوں گے جو مسیحا پر ایمان لائے۔ وہ کہتا ہے کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا پہنایا، بیمار تھا تم نے میری خبر لی، قید میں تھا تم میرے پاس آئے۔ وہ اس سے کہیں گے کہ ہم نے تجھے دیکھا نہیں، اور وہ کہے گا کہ چونکہ تم نے میرے ان سب سے چھوٹے بھائیوں میں سے کسی کے ساتھ یہ سلوک کیا تو میرے ساتھ ہی کیا۔ بھائی ایاد، آج بھی وہی اصول ہے کہ پر آج مسیح سے میری محبت کہاں ہے؟ کیا آج میں مسیح کے پاس جاتا ہوں جو بھوکا ہے، جو کمزور ہے یا بہت غریب ہے یا ٹھوکر کھائے ہوئے دکھی ہیں؟ ہماری محبت صرف کلیسیا میں بولنے کی حد تک نہ ہو صحیح، بلکہ روزمرہ کی زندگی میں اس جی۔ کا ثبوت کہاں ہے؟ ٹھیک ہے، چلیے مہمانوں سے ایک اور سوال لیتے ہیں۔ 12ویں آیت، تاکہ تم سست نہ ہو جاؤ بلکہ ان کی مانند ہو جاؤ جو ایمان اور تحمل کے باعث وعدوں کے وارث ہوتے ہیں۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ جی، یقیناً اس آیت کا اگلا حصہ یہ ہے کہ جو ایمان اور تحمل کے باعث وعدوں کے وارث ہوتے ہیں۔ جی ڈاکٹر فرید۔ لفظ سابقہ کا تعلق اس سے جڑتا ہے، وہ بات جو 11ویں آیت میں لکھی ہے، اور ہم اسی کے آرزومند ہیں کہ تم میں سے ہر شخص اسی طرح کی کوشش ظاہر کرتا رہے۔ انہوں نے ایمان کے کام میں کوشش ظاہر کی اور محبت کی خاطر مشقت کی، اور وہ دانش مند آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ انہیں امید کی ضرورت ہے جو ان کے دلوں کو بھر دے، مسیح کے ساتھ آسمانی جلال کی امید۔ لہٰذا وہ کہتا ہے کہ میری آرزو ہے کہ تم امید میں قائم رہو، اور جب تک یہ امید پوری نہ ہو جائے تمہیں یہ مشن جاری رکھنا ہے، اور جو تاریخ میں تم سے پہلے ہیں ان کی پیروی کرو، جو ایمان میں ہمیشہ خدا کے وعدوں کو مان کر چلے، اور انہوں نے بہت ہی زیادہ صبر سے انتظار کیا۔ ٹھیک ہے، وہ ان کے سامنے پرانے عہد نامے سے ایمانداروں کی ایک جماعت کو پیش کرتا ہے جن کے پاس وعدے تھے اور انہوں نے ان کو مانا۔ شکریہ ڈاکٹر فرید، اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ چھٹے باب میں ہم نے ایک جماعت کی بات کی کہ وہ جن کے دل روشن ہو گئے ہیں، 4 سے 6 آیت میں۔ کیا آپ ہمیں ان 5 صفات اور ان کا مطلب بتائیں گے جو اس جماعت کے اندر پائی جاتی ہیں؟ ان صفات کا آغاز یوں ہوتا ہے کہ وہ ایک بار روشن ہو جائیں، یعنی کہ روشنی ان کے ذہنوں پر پڑی، سو حقیقی اور جعلی دونوں ہی روشن ہوئے، اور انہوں نے آسمانی بخشش کا مزہ چکھ لیا، یعنی مسیح کا فضل ان پر ظاہر ہوا، یا مطلب کہ مسیحت خدا کی طرف سے ایک بخشش ہے، اور تیسری یہ کہ وہ روح القدس میں شریک ہوئے ہیں۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ روح القدس کا مسکن ہو گئے ہیں، بلکہ شریک ہوئے، اور شریک ہونے سے مراد یہ ہے کہ انہوں نے روح القدس کے عجیب کاموں، نشانوں اور معجزات کو دیکھا، لیکن انہوں نے صرف اسے سراہا، اور یہ پہلا رسولی دور تھا۔ جی، پہلا رسولی دور۔ اور چوتھا یہ کہ انہوں نے خدا کے عمدہ کلام کا ذائقہ چکھا ہے، انہوں نے خدا کے وعدوں کو پورا ہونے میں اس کی وفاداری کو دیکھا،
اور آئندہ جہان کی قوتوں کا ذائقہ چکھ لیا، وہ قوتیں جو 1000 سالہ بادشاہی میں صاف طور پر ظاہر ہوں گی۔ انہوں نے اس کا نمونہ رسولی دور کے آغاز میں دیکھ لیا ہے۔ ٹھیک ہے جی ڈاکٹر فرید، جی بہت خوب، زبردست۔ ان کے متعلق بات کرتے ہوئے اس نے کہا اگر وہ برگشتہ ہو جائیں، برگشتہ ہو جانے سے کیا مراد ہے؟ برگشتگی تب ہوتی ہے جب ایک بت پرست شخص مسیح کا ہو جانے کے بعد پھر سے بت پرستی کی طرف پھر جاتا ہے، یا جب ایک یہودی مسیح سے لطف اندوز ہو لیکن یہودیت میں واپس لوٹ جائے، اور یہ گمراہی ہے۔ یہ صرف غلطی نہیں بلکہ حتمی گمراہی ہے مسیح کی ذات سے، اور وہ شخص حقیقی نہ تھا۔ جی ڈاکٹر فرید، زبردست۔ ہمارا ایک سوال ہے کہ اس کی کیا ضمانت ہے کہ ایک ایماندار ہلاک نہ ہوگا، چونکہ ان الفاظ کا اطلاق ایمانداروں کی جماعت پر نہیں ہو سکتا، تو کیا ضمانت ہے کہ ایک ایماندار ہلاک نہ ہوگا؟ سب سے پہلے حقیقی ایماندار کے اندر شکوک ہو سکتے ہیں، لیکن مسیح اسے بحال کرے گا کیونکہ ہمارا شفاعت کرنے والا مسیح ہے، جیسا کہ پطرس کے ساتھ ہوا۔ صحیح۔ جب اس نے شک کیا لیکن وہ بعد ازاں بحال کیا گیا۔ دوسری بات، ایماندار گناہ میں گر سکتا ہے لیکن وہ کبھی گناہ جیتا نہیں ہے کیونکہ روح القدس اس میں بستا ہے۔ تیسری بات، ہمیں تعذیب کی جا سکتی ہے کیونکہ ہم نے گناہ کیا، لیکن ہم کبھی ہلاک نہیں ہو سکتے۔ مسیح نے کہا اس کی بھیڑیں اس کے ہاتھ میں ہیں اور کبھی ہلاک نہ ہوں گی۔ آمین۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ آپ سب کا شکریہ۔ ڈاکٹر فرید، آپ کا بھی شکریہ۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، جیسا کہ ہم نے آج کی قسط میں سیکھا اور گزشتہ اقساط میں بھی کہ عبرانیوں کے نام خط کسی ایک گروہ کی بات نہیں کرتا بلکہ دو گروہوں کی بات کرتا ہے۔ ایک گروہ جو ہے وہ حقیقی ہے، جو صحیح ہے، بہرحال ایک گروہ ہے جو جعلی ہے اور ڈھونگ کرنے والا ہے۔ ایک ہے جنہوں نے مسیح کو اپنایا، منجی اور خداوند مانا، حقیقی قبولیت ہے، اور ایک اور ہے جو اس کا اعتراف تو کرتا ہے لیکن وہ اعتراف جعلی ہے۔ جب آپ عبرانیوں کے نام خط میں برگشتہ ہونے یا ہلاک ہونے کے حوالے سے باتیں دیکھتے ہیں تو اس کا اطلاق حقیقی جماعت پر نہیں ہوتا بلکہ اس جعل ساز اور جھوٹی جماعت پر ہوتا ہے جن کا اعتراف جعلی ہے۔ جیسا کہ آپ بہت سے لوگوں کو کہتے پائیں گے کہ میں مسیحی تھا لیکن میں نے مسیح اور مسیحیت کو خیر بات کہہ دیا، پر پریشان مت ہوں کیونکہ وہ شخص تو حقیقی تھا ہی نہیں۔ یوحنا رسول اس کے متعلق کہتا ہے کہ وہ نکلے تو ہم ہی میں سے مگر ہم میں سے تھے نہیں، اس لیے کہ اگر ہم میں سے ہوتے تو ہمارے ساتھ رہتے۔ بہت سے لوگ مسیح کا جعلی اعتراف کرتے ہیں اور کسی بھی وقت مسیح کو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن جس نے مسیح کو قبول کر لیا وہ اس کے ہاتھ سے چھینا نہیں جا سکتا کیونکہ وہ مسیح کے ہاتھ میں ہے، نہ کہ مسیح اس کے ہاتھ میں، بلکہ وہ مسیح کے ہاتھ میں ہے۔ مسیح نے اپنی بھیڑوں کے متعلق کہا کہ وہ اس کے ہاتھ میں ہیں۔ عزیز ناظرین، اگر آپ دل سے مسیح اور اس کے کام کو قبول کرتے ہیں تو آپ کو نئی پیدائش کا تجربہ ہوگا اور آپ خدا کے فرزندوں میں سے ہوں گے اور روح القدس آپ میں بسے گا اور آپ کبھی ہلاک نہ ہوں گے۔ اگر آپ مسیح کے بدن کے اعضاء میں سے ہیں تو مسیح کا بدن کبھی اپنے کسی عضو سے محروم ہو کر جلال تک نہ پہنچے گا، جیسا کہ وہ ہمارے لیے صلیب پر تھا۔ ہم یقیناً باپ کے گھر تک سلامتی سے پہنچیں گے، آپ کبھی نہیں کھوئیں گے۔ اور اگر آپ ایک مرتبہ گریں یا ٹھوکر کھائیں تو کیا آپ جانتے ہیں کہ مسیح جلال میں ہے اور آپ کی شفاعت کرتا ہے، جو آپ کو بحال کر سکتا ہے؟ تو آپ داؤد کے ساتھ مل کر زبور کی وہی بات کہہ سکتے ہیں کہ وہ میری جان کو بحال کرتا ہے، وہ مجھے اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔